बनाया गया है और अस्पताल इंतजामिया की जानिब से तस्वीर हमें मौसूल हुई है। इनके घर के अंदर इस वक्त मैं मौजूद हूँ और घर के अंदर बेतहाशा धुआं भरा हुआ है और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि जनरेटर का जो धुआं है वो उनकी मौत का सबब बना, क्योंकि जब मैं उस वक्त इनके कमरे के बाहर गया तो यहाँ पर बहुत ज्यादा धुआं भरा हुआ था। इनके ड्राइवर से भी मेरी बात हुई है, उसका कहना है कि वो रात से यहाँ पर मौजूद था और जब से ये MNA बने तब से उनके साथ ही होता था। और जब वो सुबह के टाइम पर यहाँ काफी रश हो गया और लोगों ने शोर मचाना शुरू किया कि आमिर लियाकत का इंतकाल हो गया, तो उसके बाद फिर ये बात सामने आई और फौरी तौर पर एम्बुलेंस को बुलाया गया और उनको अस्पताल मुंतकिल किया गया। लेकिन यहाँ पर ये खास बात जो मौत की जो हमारे सामने जो वजूहत सामने आई, क्योंकि कराची में इससे कबल भी हमने ऐसा देखा है कि जनरेटर के धुआं की वजह से हलाकतें हुई हैं। तो इस वक्त जो मैं बिल्कुल इनके कमरे के बाहर मौजूद हूँ, यहाँ इतना ज्यादा धुएं कि यहाँ सांस नहीं ली जा रही, तो बज़ाहिर ऐसा लगता है कि उनकी वजह मौत ये धुआं हो सकती है। तो नसीर, लेकिन घर में कितने लोग थे उनके अलावा, और ये जो धुआं जमा हो रहा था, इकट्ठा हो रहा था, किसी को इस बात का पता नहीं चला? देखें, बिल्कुल पता उस वक्त चला जब इनके अपने ड्राइवर की हालत खराब हुई है। उसका हमने खुसूसी इंटरव्यू भी लिया जिसके अंदर वो उसका जो पड़ोसी है उनकी जानिब से हमें बाकायदा उसके कमरे का विजिट कराया गया जहाँ पर इस वक्त हम मौजूद हैं। ये बिल्कुल मज़ार कायद से की जो अगली रोड है जो शाहराह कादीन भी कहलाती है, यहाँ पर इनका घर था, ब्रिगेड थाने की हदूद है। इस वक्त यहाँ रेंजर्स और पुलिस भी पहुंच चुकी है। अंदर तफ्तीशी अफसर का इंतजार है जो अंदर जाएगा। अंदर किसी को जाने की इजाजत नहीं दी जा रही, सिर्फ हमारी टीम अंदर गई थी और अभी बाहर आई है। तो अंदर जाकर हमने जो मनाजिर देखे हैं, उनका एक बड़ा हैवी जनरेटर है जो मेरे अंदाजे के मुताबिक कम से कम 5 किलोवाट का जनरेटर होगा। अंदर कमरे में और बाहर धुआं फैला हुआ है और जो पुलिस के जो यहाँ पर जो एहलकार मौजूद है उन्होंने भी ये अंदाजा लगाया कि ये बज़ाहिर ऐसा लगता है कि जनरेटर के धुआं की वजह से ये वाक़या हो रहा है। नज़ीर, अभी डॉक्टर्स का क्या बताना है इनिशियली? देखिए, डॉक्टर ने हमें इस बात की तस्दीक कर दी है। मुझे खुद अस्पताल से फोन आया और उनका कहना है कि आमिर लियाकत इंतकाल कर चुके हैं। वजह क्या बता रहे हैं डॉक्टर्स के, क्या वजह बनी उनके इंतकाल की? देखिए, वजह जब इस तरह के केसेस होते हैं तो उसका फिर पोस्टमार्टम किया जाता है और पोस्टमार्टम से पहले वजह नहीं बताई जा सकेगी। इससे पहले सिर्फ एक अंदाजा लगाया जा सकता है कि दम घुटने से ये मौत हुई है। और बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि वजह जो है वो तो पोस्टमार्टम के बाद सामने आएगी, लेकिन डॉक्टर्स क्या कहना है कि जब उनको लाया गया अस्पताल तो उस वक्त उनमें जिंदगी की कोई रमक थी या नहीं? देखें, डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन को ब्रॉड डेड यानी कि मुर्दा हालत में अस्पताल लाया गया। इस बात की अब तस्दीक हो चुकी है, लेकिन उसके बावजूद एक अस्पताल का प्रोसीजर होता है कि CPR देते हैं, तमाम तरीके से चेक करते हैं कि हो सकता है कि आर्जी तौर पर इस तरह की अलामात आ जाती है। ये बज़ाहिर ऐसा लगता है कि कोई शख्स मुर्दा है लेकिन जिंदगी आ जाती है। तो तमाम जो मेडिकल ट्रीटमेंट है उनको दिया गया, लेकिन फिर ये बात पता चली कि ये मुर्दा हालत में लाए गए, जिसके बाद अब अस्पताल इंतजामिया ने हमें बताया कि इनका इंतकाल हो चुका है और दम घुटने से जो है बज़ाहिर हलाकत हुई है। यहाँ पर बड़ी तादाद में अहले इलाका, पुलिस और दीगर लोग जमा हो चुके हैं और उनके घर के बाहर जो पुलिस है उनका यही कहना है कि तफ्तीशी टीम का इंतजार कर रहे हैं। आमिर लियाकत का जो कमरा है वो इस वक्त अंदर से लॉक है, लेकिन उनके कमरे के बाहर जहाँ पर उनके स्पोर्ट्स मोटरसाइकिल खड़ी हुई है, अंदर जनरेटर रखा हुआ है। और जो हमने इस घर के अंदर एक और चीज देखी कि आमिर लियाकत का जो कमरा है, जिस जाने का वो कमरा वो बिल्कुल बंद जगह है और जनरेटर भी कमरे के अंदर ही रखा गया था। तो यकीनी तौर पर ये मुमकिन है कि जनरेटर जब कमरे के अंदर रखा तो उसका जो धुआं खारिज हुआ, जो कार्बन डाइऑक्साइड, उस वजह से ये मौत वाक़या हो सकती है। जी अच्छा, ये अपने नाज़रीन को भी हम दिखा रहे हैं जो फुटेज आपने भिजवाई है, ये वो जनरेटर है जिसका मुबैना तौर पर धुआं जमा होने से इंतकाल हुआ, और आप बता रहे हैं कि जो कमरा है वो उसकी कोई वेंटिलेशन नहीं थी और यही एक वजह हो सकती है कि धुआं जमा हुआ और धुआं ना निकलने की वजह से उनका दम घुट गया। बिल्कुल, कमरे में कोई वेंटिलेशन नहीं है, कोई एग्जॉस्ट नहीं है, ग्राउंड फ्लोर का इनका घर है और कहीं पर से धुआं निकलने की कोई जगह नहीं है। और इसकी एक और वजह ये भी समझ में आई कि जब मैं अंदर दाखिल हुआ इस घर के अंदर तो धुआं अभी तक मौजूद है। धुआं ऐसा नहीं है कि इस बात को घंटा गुजर चुका है या 15 मिनट, तो धुआं अभी भी अंदर मौजूद है। तो ये बात वाज़ेह होती है कि अंदर जो है वेंटिलेशन मौजूद नहीं है कि कहीं से धुएं का खराज होता। लेकिन उनकी मौत की असल वजह क्या है, ये अब डॉक्टर जो इब्तिदाई मेडिकल रिपोर्ट बनाएंगे उसमें, और इसके अलावा जो पोस्टमार्टम होगा उसमें सामने आएगी। में मुलाजिमीन की तादाद क्या थी? कोई मुलाजिम उस वक्त मौजूद था? देखिए, 2 मुलाजिम थे, एक उनका ड्राइवर था और एक उनके साथ दूसरा था। एक से तो हमारी बात हुई है जो अभी भी हमारे सामने बैठा हुआ है, रो रहा है।
جس سے ہم نے ایکسکلوسیولی بات کی ہے، جس کے اندر وہ بتا رہا ہے کہ کیا ہوا، جبکہ ہماری ان کے جو پڑوسی ہے جو پہلی منزل پر رہتا ہے اس نے بھی ہم سے خصوصی بات چیت کی اور اس نے پورا بتایا کہ یہ یہاں ان کا کمرہ تھا، یہ تھا کمرہ کھولنے کی کوشش تو کمرہ لاک تھا. تو باقاعدہ ہم نے اندر کا وزٹ کیا، ان کے جو پڑوسی ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اندر دھواں بھر گیا تھا اور ایسا لگتا ہے کہ یہ جنریٹر کے دھوئیں کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا ہے. جی. اور نذیر، ملازمین کا کیا بتانا تھا کہ عامر لیاقت حسین صاحب، کیونکہ ہم دیکھ رہے تھے کہ پچھلے دنوں جو ان کا کنٹروورسی چلی ان کی آخری بیوی کے ساتھ اور اس کے بعد سے کچھ ان کی ویڈیوز بھی سامنے آئیں جس سے کچھ اس طرح کے شبہات بھی تھے کہ وہ ڈپریشن کے مریض ہو چکے ہیں، تو اس حوالے سے بتانا تھا کہ کس طرح کے ان کے آخری جو ایام تھے گزرے. دیکھیں وہ جو ان کا جو ڈرائیور ہے سامنے ہی موجود ہے، اس کا کہنا ہے کہ جب سے یہ ایم این اے بنے تھے تب سے وہ ان کے ساتھ تھا. اس کا کہنا ہے کہ وہ رات کو تقریباً 11 بجے یہاں گھر پر آ گیا تھا اور صبح جب اچانک سے لوگوں نے شور مچایا تب اس کو بھی پتہ چلا، اور وہ کہہ رہا ہے وہ اندر گیا تو اس کی بھی دھوئیں سے طبیعت خراب ہو گئی، اس کی آنکھیں بھی اس وقت لال ہیں، اسے پانی نکل رہا ہے، اور جو صورتحال ہم نے اس کی دیکھی تو اس کی بھی اس دھوئیں سے حالت خراب ہوئی ہے. تو انہی چیزوں کو اور ان شواہد کو دیکھتے ہوئے ہم نے یہ نتیجہ اخذ کیا ہے کہ ایسا ممکن ہے کہ دم گھٹنے سے یہ ہلاکت ہوئی ہو. اور نذیر بالکل نذیر ساتھ ہی رہے گا، آپ سے ہم بات کر رہے ہیں. ناظرین کو ایک مرتبہ پھر بتائیں گے کہ رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین اب اس دنیا میں نہیں رہے، ان کا انتقال ہو گیا ہے. ان کے ملازم نے تصدیق کی اور ہمارے نمائندے نذیر شاہ جو کہ خود موجود ہیں رہائش گاہ پر ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی، اور جو مبینہ طور پر جو لگ رہا ہے ابتدائی طور پر کہ جو جنریٹر ہے اس کا دھواں جمع ہونے سے، دم گھٹنے سے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کا انتقال ہوا، یہ لگ رہا ہے ایسا بظاہر. اب حتمی جو بات ہے وہ تو ڈاکٹرز پوسٹ مارٹم کے بعد ہی سامنے آئے گی. بظاہر ابھی تک ایسا ہی دکھائی دے رہا ہے کہ چونکہ کمرہ بند تھا، کوئی وینٹیلیشن نہیں تھی، ایگزاسٹ کا نظام موجود نہیں تھا، تو ہو سکتا ہے ایسا ہو، لیکن حتمی طور پر جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے اس کے بعد ہی ان کی موت کی وجہ سامنے آ سکے گی. نذیر شاہ یہ بتائے گا کہ ان کی فیملی کی طرف سے کوئی ابھی تک موقف سامنے آیا ہے، کوئی یہاں پر ان کے خاندان کا کوئی فرد آیا ہو اس خبر کے بعد؟ دیکھیں اس وقت صرف یہاں پر پولیس جو ریسکیو رضاکار ہے وہ ہیں، یا پھر اس وقت یہاں پر ہماری ٹیم یہاں پر کھڑی ہوئی ہے. ان کے اہل علاقے ہیں، برابر میں ورک شاپ ہے، وہ لوگ ہیں، ان کے پڑوسی ہیں، اور پولیس کے کچھ اہلکار یہاں پر موجود ہیں. ابھی ایس ایچ او ابھی پہنچا ہے، وہ اندر ان کے کمرے کا وزٹ کرے گا اور اس حوالے سے پھر مزید جو چیزیں وہ سامنے آ سکیں گی. اور کوئی رشتہ دار ان کا، کوئی دوست ان کا پی ٹی آئی سے یا کسی بھی تنظیم سے تاحال یہاں تک نہیں پہنچا، جس کی وجہ یہ ہے کہ جس وقت ہماری جو اے آر وائی کی جانب سے یہ رپورٹ کی گئی عامر لیاقت کی خبر، تو اس وقت 3 سے 4 منٹ پہلے ہی وہ آغا خان اسپتال پہنچے تھے. یعنی کہ یہ رپورٹ سب سے پہلے ہم نے جو اپنے ناظرین کو دکھائی، اور اس بات کو اگر رفلی آپ اندازہ لگائیں تو تقریباً اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آدھے گھنٹے کا وقفہ ہوا ہے، کہ آدھے گھنٹے پہلے عامر لیاقت کو یا 20 منٹ پہلے آغا خان اسپتال منتقل کیا گیا. لیکن ان کی موت کب ہوئی ہے یہ کچھ نہیں کہا جا سکتا. ہو سکتا ہے کہ رات کے آخری پہر میں ہو گئی ہو اور پتہ صبح چلا ہو، یا جس وقت دھواں نکلا ہو تب لوگوں کو اندازہ ہوا ہو کہ اندر سے دھواں نکل رہا ہے، اور جو اہل علاقہ ہے وہ شور مچاتے ہوئے اندر پہنچے اور دروازہ کھولا تو ان کو لے کر گئے. ملازم نذیر شاہ کیا بتا رہے تھے کہ کل رات ان کی بات ہوئی تھی آخری بار عامر لیاقت حسین کے ساتھ؟ کس کی؟ ان کے ملازم کی جو بات چیت ہوئی عامر لیاقت حسین کے ساتھ آخری بار. بالکل وہ اس کا کہنا ہے کہ رات 11 بجے ان سے بات ہوئی تھی ان کے ملازم کی، اور وہ رات 11 بجے ہی آ گیا تھا. لیکن پھر صبح یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا. عامر لیاقت حسین جو کافی عرصے سے کئی خبروں میں ان کی اکثر و بیشتر خبریں بھی گردش کرتی رہتی تھی، کچھ متنازع ہوتی تھی، لیکن وہ ہر خبر کا نہ صرف جواب دیتے تھے بلکہ باقاعدہ ڈیفینس بھی کرتے تھے. اور اس وقت جو پولیس حکام ہیں وہاں ایک ایک کر کے اندر جانا شروع ہو چکے ہیں، اور وہ اندر جا کر وزٹ کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن کمرہ لاک ہے. اور عامر لیاقت کے حوالے سے اب جو 2 پہلو سامنے آئیں گے. ایک تو جو جب کمرہ کھلے گا تب اندر کی صورتحال دیکھنے کے بعد پتہ لگایا جا سکے گا، دوسرا جب ڈاکٹر ابتدائی میڈیکل رپورٹ بنائیں گے، ان 2 چیزوں سے تمام صورتحال واضح ہو جائے گی. اچھا نذیر، آپ چونکہ ملازم سے آپ نے بات چیت بھی کی ہے، آپ خود موجود بھی ہیں ان کی رہائش گاہ پر، ملازم کا کیا کہنا ہے جب ان ملازم کی آخری مرتبہ ڈاکٹر صاحب سے بات چیت ہوئی تھی، ان کی طبیعت، ان کی حالت کے بارے میں کچھ بتایا کہ کیسی تھی؟ دیکھیں جو ملازم ہے وہ ایک تو اس کی اپنی دھوئیں کی وجہ سے طبیعت خراب ہے،
دوسرا شدت غم سے بھی وہ نڈھال ہے. اس کے وہ سب رو رہا ہے, کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے اور لوگ اس کو دلاسا دے رہے ہیں. اس کا بس اس نے ہمارے کو جو بتا سکا مختصراً وہ ہم نے آپ کو بتایا. اس کا یہی کہنا تھا کہ اسے بھی اس وقت پتہ چلا جب تمام لوگ یہاں پر آئے, شور مچایا اور اندر گئے تو دھواں تھا, اور اس دھوئیں کی وجہ سے جو ہے ان کی یہ جو طبیعت خراب ہوئی ہے. اور